खसलत क्या है? एक कुत्ता 10 कुत्तों का खाना रखा हुआ हो, दूसरा कुत्ता आता है गले का, वो देता नहीं, उसे भोंकता है। इसीलिए नाफरमान मुसलमान को कुत्ते की तस्वीर दी गई, वमसलुहु कमसली कल, ये नाफरमान मुसलमान कुत्ते की तरह है। कुत्ते के अंदर ये खसलत है कि वो 10 कुत्तों का राशन रखे, ग़िज़ा रखे, वो अपने लिए जीने की कोशिश करता है। तो वो मुसलमान जो अपने लिए खाली अपना नारा, मेरी जोरू, मेरे बच्चे, मेरा घर, दूसरों के लिए इस माहौल से निकलकर इंसानियत की खिदमत के अंदर आए, मस्जिद को देखें, महल्ले को देखें, गरीबों को देखें, यतीमों को देखें, बेवाओं को देखें, मिस्कीनों को देखें और देखें कि जिंदगी का मजा क्या आता है, जिंदगी का लुत्फ क्या आता है। मस्जिदों के अंदर जाले लगे हुए फिक्र नहीं, और यहाँ घरों के अंदर मार्बल लग रहे हैं इस्तेंजा खाते हैं, बैतुल खला में टाइल्स और मौजाक लग रहा है। कीमती से मस्जिद के अंदर एक नल देखा कि पानी टपक रहा है, पानी जाया हो रहा है। क्या ये आपका घर नहीं है? क्या आप जिम्मेदार को मिलकर कि अजी मैंने देखा कि ये नल टूटा हुआ है और मेरे जेब में पैसा था, मैंने इससे कीमती नल लाकर आपको दे रहा हूँ, आप इसको लगवा दीजिए। ये घड़ी हमेशा ताखीर से चलती है, मुझे अच्छा नहीं लगता कि ये घड़ी मस्जिद में टंगी रही रहे, मैं अच्छी घड़ी लाकर देता हूँ। ये घर तुम्हारे कब्र में नहीं आएगा, ये मस्जिद यहाँ जनाजा आएगा। यहाँ घर में मरने के बाद लाश को ठिकाना लगाने की फिक्र जोरू करेगी, औलाद करेगी। अरे उठाओ जी जल्दी, नाक में खून आ रहा है, कान में सीप आ रहा है, पेट फूकने को चला जा रहा है। जो घर को मर को मिट को बनाया, 1-2 रकात एक नमाज जनाजा पढ़ाने के लायक नहीं, आना जनाजा यहीं पर है। आपको आपकी दुआएं मग़फ़िरत की दरख्वास्त यहीं पर आना है। निकलो निकलो इस सड़े हुए माहौल से, इस गंदे माहौल से निकलो, घरों के माहौल से निकलो, परिवार के माहौल से निकलो, रिश्तेदारों के माहौल से निकलो। हर औरत को अपनी बहन की तरह, हर भाई को, हर मर्द को अपनी भाई की तरह। और आका ने फरमाया सारे मुसलमान एक जिस्म के तरह है। पैर में कांटा चुभता है, आंख से क्यों पानी निकलता, जुबान से आ क्यों? आप पूछो आंख से, तो आंख कहती है हम उसी जिस्म का हिस्सा हैं। पैर में कांटा चुभा तो क्या हुआ? तकलीफ आंख को होती है, तकलीफ जुबान को होती है, सारा जिस्म काम जाता है, नींद नहीं आती। दुनिया के किसी कोने में किसी मुसलमान को तकलीफ हो और दुनिया के किसी इलाके में किसी मुसलमान को परेशानी हो, निकलो इस माहौल से, गंदे माहौल से, जियो दूसरों के लिए, फिर देखो जिंदगी का मजा क्या आता है और अल्लाह की नेमतें और अल्लाह की रहमतें हमारी जिंदगी के अंदर कैसे आती हैं। मैं ये अर्ज कर रहा था, अल्लाह के हबीब पाक जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदबू को नापसंद किया करते थे। जहाँ इज्तिमाई माहौल हो वहाँ अपनी जात से दूसरों को तकलीफ देना गुनाह कबीरा है। जुमा में लोग आते हैं, जमात में लोग आते हैं, ईद में लोग आते हैं और जलसों में लोग आते हैं, ऐसे कपड़े और ऐसा जिस्म लेकर कि जिससे दूसरों को तकलीफ हो, गुनाह कबीरा है। और अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताहिर मुताहर है। शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह हजरत बुखारी का दर्स देने आते, बुखारी शरीफ के सामने हमेशा हजरत को एक खिला हुआ गुलाब का फूल चाहिए था। बेपनाह गुलाब के फूल से मोहब्बत थी हजरत को, और हजरत इत्र भी इस्तेमाल करते तो गुलाब का जो इत्र है उसको इस्तेमाल करते। इत्र तो कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, सुन्नत अदा हो जाती है। शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह से पूछा गया कि हजरत आप कैसे किसको ज्यादा पसंद फरमाते हैं? तो हजरत मदनी रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया, हमारे अकाबिरीन और हमारे बुजुर्गान की निगाह फिरासत देखिए, फरमाते हैं जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक पसीने में गुलाब की खुशबू आया करती। जिसके पसीने में गुलाब की खुशबू हो उसे तो दूरों दूरों से वास्ता नहीं पड़ता। साहबा किराम फरमाते हैं हम उन गलियों को पहचान लेते थे
جن گلیوں سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی دن پہلے گزرے ہوئے رہتے تھے، کئی دنوں تک ان گلیوں کے اندر خوشبو رہتی، مہک رہتی، تو ایسے آپ کہاں پسند فرماتے؟ تو ان دونوں نے میٹنگ کر لی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ، انہوں نے میٹنگ کر لی کہ آقا کو کسی اور حضرت زینب کے بعد آئندہ زیادہ نہیں روکنا ہے۔ تو چنانچہ آقا آئے تو حضرت عائشہ صدیقہ ناک پر کپڑا رکھ لیا، اب سوچا کہ اتفاقی بات ہے، پھر آگے ہے حضرت ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے بھی ناک میں کپڑا رکھا، کیا ماجرا ہے؟ ایک نے رکھا، دوسرے نے رکھا، تیسرے، سب نے میٹنگ کر رکھی تھی۔ تو فرمایا کیا؟ کہنے لگے کہ وہ جو گھاس ہے جس میں نشان بات آتی ہے وہ آپ کے منہ سے جو ہے مہک آ رہی ہے۔ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں فرمایا۔ اب یہ زوجے مطہرہ تھی، بڑے باپ کی بیٹیاں بھی، یہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یقین کرنا تھا آقا کو، ماننا تھا، ماننے پر مجبور تھے۔ آپ نے کہا ٹھیک ہے، جب بدبو آ رہی ہے تو آئندہ میں اس کو استعمال نہیں کروں گا۔ الفاظ غور کریں آپ، کسی بیوی کی چاپلوسی مقصد نہیں تھا، کسی بیوی کی رضامندی مقصود نہیں، بلکہ بدبو سے اگر کسی اور سوگند کو تکلیف ہو رہی ہے اور آنے والے فرشتوں کو اذیت ہو رہی ہے تو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا یہ حلال ہے یہ حرام ہے، بالکل باریکی کے ساتھ آپ غور کیجیے۔ آپ نے یہ نہیں کہا کہ شہد کا پانی میرے لیے حرام، امت کے لیے حلال، اگر ایسی بات ہے تو ٹھیک ہے آئندہ نہیں پیوں گا۔ جب نہیں پئیں گے تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شاید مہارت تھی شہد کا شربت بنانے میں، اب جب بنائیں گی دوسرے دن آقا فرمائیں گے نہیں اس میں تو گناہ گھاس کی کسان بات آ رہی ہے، میں نہیں پیوں گا۔ اور اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری زوجہ جو آئندہ نمبر تھا ان کو کہہ دیا کہ کہیں حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دل شکنی نہ ہو اور ان کے دل کو تکلیف نہ ہو۔ دیکھیے کتنی دور تک اس نے معاشرت کا اور بیویوں کے دل نہ ٹوٹنے کا آقا کو خیال تھا، احساس تھا۔ اللہ کو گواہ بنا کر اگلی بیوی کو یہ کہا، انہوں نے سب میٹنگ کر رکھی تھی، ان کو یہ کہا کہ دیکھو تم نہ کہنا کہ حضرت زینب نے یہ شہد بنایا تھا، شہد کا شربت بنایا تھا، کیونکہ اگر میں آئندہ اس کو نہ پیوں گا تو حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل ٹوٹ جائے گا۔ میں کامن کہہ دوں گا، عام کہہ دوں گا کہ اب مجھے آئندہ سے میری طبیعت مائل نہیں ہوتی شہد کی شربت کی طرف، اب کبھی میں اپنی زندگی میں شہد کے شربت کو استعمال نہیں کروں گا، ایک عام بات ہو جائے گی۔ اگر تم کہو گی کہ حضرت زینب کے یہاں انہوں نے وہ شہد کا شربت پیا اور کس سے بدبو آ گئی تو وہ جی نہیں پائیں گی کہ یا اللہ میرے یہ عمل سے میرے محبوب کو تکلیف ہو گئی، میرے شوہر کو تکلیف، وہ جی نہیں پائیں گی، جیتے جی۔ اس لیے راز میں رکھنا کہ یہ جو معاملہ ہے کہ جو تم کہہ رہی ہو کہ گھاس کی بو آئی ہے، یہ گھاس میں نے استعمال نہیں کی، ان کا پلان تھا، ان کا منصوبہ تھا۔ میں آپ کو ثابت کروں گا کہ ازواج مطہرات کو امتحان کی چکی میں پیتا گیا، آزمائش سے گزارا گیا۔ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل ایسے ہی نہیں بنا لیا، حضرت موسیٰ کو کلیم ایسے ہی نہیں بنا لیا، اما عائشہ کو اور حضرت قتیجہ کو، حضرت زینب کو، حضرت ام المؤمنین حضرت حفصہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، ان کو کائنات کی مسلمانوں کی ماں اور آقا کی حرم سرا کی ملکہ، یہ معمولی خطاب ہے۔ ودھان سبھا میں کوئی گاڑی چلائے اکڑنے لگتا ہے، کسی منسٹر کا وہ پی اے بن جائے اور اس کے گھر کا واچ مین بن جائے
وہ سونے اور چاندی کے حرفوں سے کارڈ بنائے گا، وزٹنگ کارڈ، کہ دیکھو کہ میں فلاں کتے کا چپراسی ہوں، میں کتے کا بھی کتا ہوں۔ یہ عورتیں، یہ ملکائیں، کروڑوں اربوں خربوں کی ملکائیں ہیں، یہ ان کے کچے گھر ضرور ہیں، لیکن اللہ کی نگاہ میں یہ گھر کائنات میں آنے والی نسلوں کے لیے نمونہ ہے۔ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو امتحان کی چکی میں پیسا۔ دو چیزیں آپ کے سامنے آئی، کیا؟ ایک شہد کا شربت آپ نے پیا، دوسری جو آگے کی امہات المومنین تھی، حضرت عائشہ، حضرت حفصہ، عین پارٹی، یہ دو لیڈر بنے، اور یہ دو لیڈر بن کر اور خواتین کو جوڑ کر انہوں نے ایک بات پر متفق کر لیا کہ آپ کے منہ سے فلاں گھاس کی تھی۔ علماء کہتے ہیں کہ حضرت عائشہ کیا جھوٹ بولی؟ کیا حضرت حفصہ نے جھوٹ کہا؟ جو مغافیر گھاس کی بو کو محسوس کیا، میں آپ کو کل کا واقعہ جو ادھورا رہ گیا ہے میں آپ کو عرض کرتا ہوں۔ ازواج مطہرات کی شان، ازواج مطہرات کا مقام اور درجہ آپ اندازہ لگائے۔ فتوح الشام میں لکھا ہے کہ حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ نے تو گھوڑے میں بیٹھ کر 8 گھنٹے تک مسلسل جہاد کرتے رہے، اور جب 8 گھنٹے تک کوئی مشین نہیں کام کر سکتی، گھوڑا کیا کام کرے گا، تھک ہار کر بیٹھ گیا۔ تو میں نے کہا کہ حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ نے لاکھ تدبیریں سوچی کہ کیسے گھوڑے کو تازہ دم کیا جائے۔ گھوڑا تازہ دم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، اس ترکیب یاد آئی، انہوں نے کان میں بول بولے، گھوڑا تازہ دم فریش ہو کر کھڑا ہو گیا اور ایسے میدان میں گھسا کہ پہلے سے زیادہ طاقت اور قوت کے ساتھ وہ حملہ کرنے لگے۔ اس کے بعد وہ گرفتار ہو گئے حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ پھر اس کے بعد رہا ہوئے، پوچھا گیا کہ حضرت آپ نے گھوڑے کے کان میں کون سا منتر پڑھا تھا؟ حضرت زرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ میں نے گھوڑے سے یہ کہا تھا کہ دیکھ میں جو جہاد کر رہا ہوں اسلام کے لیے لڑ رہا ہوں، میں میری جورو کا، میرے بچوں کا، میری پراپرٹی کا، میرے ملک کی زمین کا، میرے مکان کا مسئلہ نہیں، یہ اللہ کی رضا اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کا مسئلہ ہے۔ دیکھ گھوڑے، اگر تو اس وقت میرا ساتھ نہیں دے گا، میں نبی کے روزے کے پاس جا کر جالیوں سے آواز لگا کر میں آقا کو تیری شکایت کروں گا۔ اللہ اکبر۔ فرماتے ہیں کہ گھوڑا جھٹک کر اٹھا اور پوری قوت کے ساتھ کہ میری شکایت آقا کے دربار میں نہ پہنچانا، تو یہ سن کر اٹھ گیا وہ۔ اتنے زمانے کے بعد ایک گھوڑے کے کان میں آقا کی طرف اس کی نسبت کی گئی تو اس گھوڑے میں جان پیدا ہو گئی۔ وہ ازواج مطہرات جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر، استر، لباس اور جان اور دلوں کی دھڑکن اور آنکھوں کی ٹھنڈک بنے تھے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ساری رات آپ تہجد پڑھا کرتے تھے، قیام اللیل کیا کرتے تھے، تو اب پھر فجر میں تازہ دم ہو کر جانا، ریفریش چاہیے آپ کو، تو اس کے لیے کیا تھا؟ چائے پیتے، قہوہ پیتے، کھجور کھاتے یا لیٹ کر آرام کرتے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں آقا میرے سے کچھ لمحوں کے لیے بات کر لیا کرتے تھے تو میری محبت آقا کے دل میں اتنی تھی کہ دل تازہ دم ہو جاتے اللہ کے دربار میں حاضری دینے کے لیے۔ تو کتنی محبت ہوگی اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری ماؤں سے اور ازواج مطہرات سے۔ کیا ماں سمجھ رہے ہیں بات آپ کہ حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات کی تھکاوٹ چند لمحے مجھ سے گفتگو کر کر پیار بھری محبت بھری باتیں کر کر تازہ دم ہو جایا کرتے تھے۔ سوال یہ آقا کے کتنے قریبی ازواج مطہرات کیا انہوں نے جھوٹ سے کام لیا؟
جو آقا کے بارے میں یہ کہا کہ آقا آپ کے زبان سے، آپ کے لبوں سے، آپ کے منہ سے مغافیر کی بدبو آ رہی ہے، کیا اماں عائشہ سے یہ توقع؟ کیا ام المؤمنین حضرت حفصہ سے یہ توقع؟ کیا حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عائشہ کی یہ تربیت فرمائی؟ کیا سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی صاحبزادی ام المؤمنین حضرت حفصہ کی یہ تربیت فرمائی؟ الیاذ باللہ ثم الیاذ باللہ، ہمارا جوتا ہمارے سر ہو سکتا ہے، ہم اپنی پیشاب پیخانے میں ڈبکیاں لگا سکتے ہیں، ہماری ماؤں کے بارے میں وہ تصور نہیں، تو پھر کیوں کہا کہ آقا آپ کے منہ سے مغافیر یعنی وہ گھاس کی بو آ رہی ہے؟ بات اپنی جگہ سچ بھی ہے اور بات وہ بھی ہے کہ جو شوہر کی محبت کو منوا سکے۔ میں قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کا جواب انشاءاللہ کر دوں گا آپ کو۔ کیا کوئی بغیر شادی کے زندگی گزار سکتا ہے؟ اگر گزارا تو کیا اللہ اس کو عذاب دے گا؟ شادی کے لیے شرط ہے، شادی جہاں سنت ہے اور جہاں واجب ہے، فرض ہے، تو اس کے لیے شرط بھی ہے۔ شرط کیا ہے کہ جورو کا غلام نہ بنے، شرط یہ ہے کہ اس کی کمائی پر نہ پلے، شرط یہ ہے کہ اولاد کو وہ جس میں دم نہیں کہ وہ بیوی کو قابو میں رکھ سکے گا، اور جس میں دم نہیں کہ اولاد کی وہ تربیت کر پائے گا، جس میں دم نہیں کہ ساس بہو کے جھگڑے میں عدل کو قائم کر پائے گا، انصاف کو قائم کر پائے گا۔ شادی سنت بھی ہے، شادی واجب بھی ہے، شادی فرض بھی ہے، شادی مکروہ بھی ہے، شادی مکروہ تحریمی بھی ہے، شادی حرام بھی ہے۔ الگ الگ آدمی کی کیپیسٹی کے اعتبار سے کسی کو فرض ہے ساری چیزیں اس کے لیے، گرین جو ہے گرین سگنل ہے، یعنی عدل بھی کر سکتا ہے، طاقت بھی ہے، اولاد کی تربیت بھی کر سکتا ہے، جورو کا غلام بھی نہیں بن سکتا، ایسے آدمی کے لیے شادی فرض عین ہے۔ اور ایک آدمی ہے اس میں کچھ کمی، اس کے لیے واجب، اور ایک آدمی دو چار کمیاں اس کے لیے سنت، ایک آدمی بیوی کو پال نہیں سکتا۔ دنیا دارالاسباب ہے، یہ نہیں کہہ سکتا بھی اللہ پالنے والا، دنیا دارالاسباب ہے، اس کے نام نقطے کی ظاہری ذمہ داری نہیں، تو ایسے آدمی کے لیے مکروہ۔ اور ایک آدمی خود فقیر، وہ دوسروں کی محتاجگی میں زندگی گزارنے والا، اب بیوی کو لائے گا تو لاٹھی کے دو کنارے میں، ایک کنارے میں یہ اندھا بنے گا اور دوسرے کنارے میں اس کو باندھ کر سگنلوں پر بھیک مانگے گا، اس کے لیے حرام۔ شادی سنت بھی ہے، حرام بھی ہے، واجب بھی ہے۔ اب جو جورو کے غلام ہیں ان کو سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ انہوں نے کتنا بڑا گناہ کبیرہ کیا ہوگا۔ افطار پارٹی دوسروں کے پیسوں سے کرنا جائز ہے کیا؟ دیکھیے رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ مومن کے رزق کو یوں ہی اضافہ کر دیتے ہیں۔ یہ افطار پارٹی اس میں زیادہ تر گمان ہے کہ آدمی کی مشکوک کمائی، کسی آدمی کی ڈائریکٹ حرام کمائی، چٹ فنڈ کا پیسہ ہے، سود کا پیسہ ہے، رشوت کا پیسہ ہے، چوری کا پیسہ ہے، غبن کا پیسہ ہے، حلال تجارت کو جمعہ کے وقت جو کاروبار کیا وہ پیسہ ہے۔ جوتوں کی دکان ہے، کپڑوں کی دکان ہے، برتن حلال ہے، لیکن اذان کے بعد جمعہ کے وقت کاروبار کیا۔ اب دیکھنے میں آدمی جو ہے حلال کاروبار، دکان سچا، لیکن کاروبار حرام کر کر حرام کمائی۔ اس لیے زیادہ بہتر یہ ہے افطار پارٹی کو بڑھاوا نہ دیں، افطار پارٹیاں نہ کریں۔ زیادہ تر مسجدوں کے اندر جو افطار پارٹی کی جاتی ہے اللہ کے گھر کا احترام نہیں، چیخ و پکار اللہ کے گھر کو گندا کیا جاتا ہے۔ کوئی آدمی آپ کے پاس آ کر افطار پارٹی کے لیے چاول منگے، روپیہ منگے، چندہ منگے، چپل دکھائیے اس کو، جا رہے تیرا افطار تو کر لے، تیرا روزہ تو کر لے۔ اللہ تبارک تعالیٰ روزے داروں کے لیے جو ہے ان کی روزی میں اور ان کے افطاری شہری میں اضافے کا وعدہ کیا ہے۔ تجھے کاروبار کرنا ہے
पाकिट का कारोबार कर ले, तुझे जो है शराब की बोतलों का कारोबार कर ले। इफ्तार पार्टी को दरमियान में लाकर अल्लाह के घर की अदब ताज़ीम को उजाड़ यहाँ होती थी। मैं आपको हाथ पकड़ कर दिखाऊंगा, वो चीख, वो पुकार, वो मिठा गिराया गया, वो दालचा गिराया गया, वो हड्डियां डाली गई। मस्जिद में हजरत अबरारुल हक साहब रहमतुल्लाहि अलैह पैंट नहीं मारा करते थे, और तुम मस्जिद के अंदर बिरयानी और दालचे और मिट्टी की बदबू से तुम मुताबिक करोगे मस्जिद को। अगर किसी को करना हो अपने घर को गंदा कर ले, अपनी शादी महल को लेकर खरीद कर वहां करे। मस्जिदों के अंदर खास तौर से इफ्तार पार्टी करना मैं समझता हूँ नाजायज की हद तक बात पहुंच जाती है। कोई चंदा मांगे उसके लिए बिल्कुल आप चंदा ना दें। 7 को दामाद कब्र में उतार सकता है या नहीं, वजाहत फरमाए। 7 माही के दाखिल है। बीवी से जब एक मरतबा किसी लड़की से निकाह हो गया तो उसकी माँ से हमेशा के लिए निकाह हराम है, वो उससे पर्दा भी नहीं। हमारे यहाँ मामला उल्टा है, सालियों से बेपर्दगी है और खुलेआम ठट्टा है, मजाक है, और सास से पर्दा है। सास से बेपर्दगी है वो माँ है, उसको महरम बनाकर दामाद हज को ले जा सकता है, साली को नहीं ले जा सकता। यहाँ सालियों को के साथ बेपर्दगी और सास के साथ पर्दा। लिहाजा अगर कोई दामाद अपने सास को जीते जागते कब्र में उतारना चाहे, जैसा कि इन्होंने सवाल किया, उतार सकता है। सास माँ के दाखिल है। औरादे फतहिया एक किताब है, हमारे करम फरमा है, और इस नूरानी मस्जिद का नूर हम उनको कह सकते हैं। हजरत जनाब अतीक साहब हमारे फरमाइश पर साल गुज़िश्ता माह रमजान में अपनी वालिदा मोहतरमा की सेहत याबी के लिए और उनके वालिद के इसाले सवाब के लिए एक छोटी सी किताब आज इंशाअल्लाह फी सबीलिल्लाह ख़वातीन में और मर्दों में तक़सीम की जाएगी। बड़ी कीमती किताब है ये। हजरत शाह हमदानी रहमतुल्लाह अलैह ने इन औराद फतहिया को मुरतब किया है। हजरत फरमाते हैं 1400 वलियों से मेरी मुलाकात हुई। उन 1400 वलियों से उनसे कुछ लिया, उनसे कुछ लिया, उनसे कुछ लिया। 1500 औलिया से जो चीजें ली मैंने उसको औराद फतहिया में जमा किया। आज भी कश्मीर में फजर की नमाज के बाद पूरी मसाजिद के अंदर इज्तिमाई तौर पर जोर जोर से लोग पढ़ते हैं। हजरत शाह हमदानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं हज बैतुल्लाह के लिए जा रहा था तो शायद हो सकता है कि रास्ते में बैतुल मक़दिस आता हो जो आजकल यहूदियों के कब्जे में है। फरमाते हजरत कि मैं बैतुल मक़दिस गया, नमाज पढ़ी और मुझे नींद आ गई। ईशा की नमाज के बाद हो सकता है नींद आ गई, सो गया। आपने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, मुझसे मुसाफहा किया। जो मुसाफहा किया, हाथ मिले, तो हाथ जो अलग किया तो आस्तीन से एक पेपर निकला। मैंने वो पेपर उठाया तो जो देखा कि वही औराद फतहिया जो 1400 औलिया किराम से मैंने लिया, अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस्तीन मुबारक से लिखा हुआ वो मुझे मिला। ये बहुत मुजर्रद ताकतवर ये वजीफा है। सुबह में तहज्जुद और फजर के पहले इसको पढ़ना चाहिए, और किसी वजीफे की और किसी दुआ की जरूरत नहीं है। शुरू में परेशानी होगी कि 15 मिनट 17 मिनट टाइम लगेगा, जाने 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 पढ़ते पढ़ते जब जुमले जुबान रद्द हो जाएंगे तो 5 मिनट के अंदर ये किताब खत्म हो जाएगी। दुआ कीजिए अल्लाह इनकी वालिदा साहिबा को सेहत शिफा और वालिद को अल्लाह करवट करवट राहत नसीब फरमाए। और दूसरा, कल किसी साहिब का USB पेन ड्राइव मिला है, वो हमारे पास है, वो शनाख्त बताकर वो लेकर जाएं। और एक अहम ऐलान है और बहुत जरूरी ऐलान है कि आप जानते हैं यहाँ की जो हुकूमतें हैं मुसलमानों के साथ तासुब बरतती हैं। खासतौर से जो मुसलमानों के इलाके हैं वहाँ साफ सफाई का निज़ाम, कारपोरेशन का निज़ाम, पानी का निज़ाम, ये सब बहुत नाकिस और ना होने के दर्जे में है।
खास तौर से जहाँ मुस्लिम आबादी, वहाँ पर गंदगी ज्यादा, पानी की किल्लत, हॉस्पिटलों की कमी, डॉक्टरों की कमी, बिजली की किल्लत, ये चल रहा है। देखेंगे कब तक चलेगा, जब तक कि इस्लाम का परचम इस मुल्क के अंदर आका की पेशुगोई के मुताबिक न लहराएगा। शायद लग रहा है कि उस वक्त तक ये अंधेरा बढ़ता ही जाएगा, ये तारीकी बढ़ती ही जाएगी। फैमिली रोड के अंदर गणेश का जो जुलूस निकला, पथराव हुआ मस्जिद पर, वहां बिलाल मस्जिद है, उसके शीशे फोड़े गए और बाजों ने कहा कि तिरगटोन की मस्जिद के पास चप्पल और जूते भेजे गए। और हमारे करीबी रिश्तेदार ने बताया कि फैमिली रोड में उन्होंने चश्मदीद आंखों से देखा कि एक हिंदू एक मुसलमान के गले पर छुरी चला रहा था। अल्लाह का करना ये हुआ कि वो झुक गया और जरा सी खराश आई, वो बचकर भाग गया। ये सब चीजें वहां पर हुई, लेकिन अखबारों में आप देख रहे हैं कि गिरफ्तारियां मुसलमानों की इस माह मुबारक में, माह मुकद्दस के अंदर हो रही हैं। कोई इनका पुरसाने हाल नहीं है। वहाँ रमजान के महीने के अंदर कतरे कतरे बूंद बूंद पानी के लिए लोग तरस रहे हैं। किसी इलाके में 9 महीने, किसी इलाके में 7 महीने घर की खवातीन कपड़े धोने के लिए दूर दराज उनके रिश्तेदार ऐसे इलाकों में जैसे जयनगर, बाहोली, ऐसे इलाके में आकर कपड़े धोकर वो जा रहे हैं और जमजम की तरह क्यानों में पानी का पानी पीने का लेके जा रहे हैं। उमूमन हम ये देखते हैं कि बिहार में सैलाब आया, बंगाल में तूफान आया, हमारे नौजवान खड़ जाते, तो ये चंदा करो चंदा करो, पूरे लाल रुमाना ले ले वो चौक में बैनरा लगा को गली गली। खुद इस शहर बेंगलोर में जहाँ मुसलमानों की कसीर आबादी है, शहरी इफ्तारी में वजू के लिए पानी नहीं है। कई लोग तयम्मुम पर इक्तफा कर रहे हैं। मस्जिदों में, इस्तिंजा खानों में कुछ लम्हे बाद पानी खत्म हो जाता है, ताफुन और बदबू पैदा हो जाता है। बंगाल और आसाम और बिहार के सैलाब, तूफान, जलजलों की फिक्र, गुजरात के झगड़ों की फिक्र क्यों? वो करने से नाम होता है पेपर में डालते कि फला नौजवान कमेटी 20 लाख रुपए ले ले हो गई। तमिलनाडु में सुनामी आई, 9 गुलाब की नौजवान कमेटी हिस्सा लेकर गई। यहाँ बगल में जीवन पल्ली में, यहाँ बम्बन हल्ली में, यहाँ टैनी रोड वेंकटेशपुर में, यहाँ अशरफ लेआउट में बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं। अपने साथियों से मशवरा किया, बहुत कम कीमत में यानी 400 रुपए एक टैंकर पानी मिलता है। और अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन से हम जो है साथी अपने तौर से पैसा डालकर 2-2, 3-3 जो है ये भेजे हैं। आज के राष्ट्रीय सहारा अखबार में भी उसकी रिपोर्ट आई है। ये बहुत जो है उम्दा काम है। आका ने हदीस पाक में ईसाले सवाब के लिए जो 3 चीजें बताई, उनमें से एक पानी को भी बताया, जो बराह रात ईसाले सवाब का काम है। अपनी मरहूमा वालिदा के नाम, अपने मरहूम वालिद के नाम, अपने ईसाले सवाब। बल्कि हजरत सलमान फारसी की इस्तकबाल रमजान की जो हदीस है, उसमें आका ने फरमाया, अगर तुम में का कोई किसी रोजेदार को लस्सी का एक घूंट पिलाए, कुर्बान जाए सहाबा किराम पर। उनके सवाल करने पर उन्होंने उस वक्त सवाल किया, ऐ आका, हमने से किसी को अगर एक खजूर देने की ताकत ना हो, एक घूंट लस्सी देने की ताकत ना हो, आका ने फरमाया था एक घूंट पानी भी दे देगा तो अल्लाह ताला उसके रोजे के अजर को कम किए बगैर इसको अल्लाह तबारक ताला सवाब जो है बराबर फरमाएंगे। तो इफ्तार पार्टियां करने के बजाय और ये गंजियां जो है गली गली बांटने के बजाय जमीयत उलमा के नुमाइंदे यहाँ तशरीफ लाए हुए हैं, यहाँ बाहर बैठेंगे। आप जरूर जो है एक टैंकर 2, 3, 4 जितना हो सकता है उतना लिखाकर आप रसीद हासिल कर लें। इंशाअल्लाह रमजान मुबारक का महीना आपके पानी से वो सहरी करेंगे, इफ्तारी करेंगे, वजू करेंगे, इबादतें करेंगे। बल्कि मैंने अपने दोस्तों से कहा कि हर साल जो तुम दूसरा काम करते हो, कोई चावल बांटता है, कोई कपड़े बांटता है, कोई नंगा नहीं है, कोई भूखा नहीं है, लेकिन कतरे कतरे पानी के मोहताज हैं लोग, बूंद बूंद को तरस रहे हैं। चाहिए ये ऑटो में जाएंगे, 25-50 रुपए आपका किराया लगेगा। आंखों से देखिए आप, सैलाब बिहार के बंगाल की फिक्र करने वाले अपने बड़ों की फिक्र नहीं है। आप जाइए, ये मुसलमानों के लिए ताउन कीजिए। और दूसरी जो नौजवान कमेटियां
کمیٹیاں ہیں، تنظیمیں ہیں، ان کو ترغیب دلائیے، بابا تم بھی جاؤ، اپنی گاڑیاں لگاؤ اور جو ہے سیراب کرو، سب سے جاریہ پاؤ۔ انشاءاللہ دعا کے بعد ہمارے بھائی امین صاحب جو جمیعت علماء کرناٹک کے سیکریٹری ہیں وہ رسید بک لے کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہماری ماؤں کے لیے، ہمارے والدین کے لیے، خود اپنی زندگی کی بناؤ اور بیماروں کے دفاع کے لیے اس سے مؤثر کوئی اور جو ہے کام نہیں ہے۔ ہماری خواتین بھی جو آئی ہوئی ہیں وہ بھی چھوٹے بچوں کو بھیج کر وہ ضرور جو ہے رسید کٹوائیں۔ اور شیخ الحدیث حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جو کتاب ہے منزل، یہ تو تعریف کی محتاج ہی نہیں ہے۔ سورج کے سامنے ہم کیا کسی کی تعریف کریں، آپ جو ہے اس کو حاصل کرتے ہوئے جائیں۔ مرحوم باسط صاحب اللہ ان کی مغفرت فرمائے، عبد البشیر صاحب بیسندرا والے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، شاہدہ بیگم صاحبہ ان کا انتقال ہو گیا، اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے، محمود شریف اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللهم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ۔